पटना के श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल पटना में शनिवार को जमीयत उलमा बिहार के तत्वाधान में जमीयत उलमा बिहार का 11वां आम अधिवेशन बनाम लोकतंत्र बचाओ सम्मेलन आयोजित हुआ, जिसमें मुख्य रूप से जमीयत उलमा हिंद के राष्ट्रीय अध्यक्ष हजरत मौलाना सैयद अरशद मदनी शामिल हुए। इसके अलावा जमीयत उलमा हिंद के हजारों सदस्य एवं पदाधिकारी शामिल हुए। इसको लेकर बारो निवासी सेवानिवृत्त प्रोफेसर शमीम बारवी ने प्रोग्राम के सफल होने पर अपनी राय जाहिर की। देखिए, जमीयत उलमा एक मजहबी पार्टी है, लेकिन आज़ादी से पहले जमीयत उलमा ने हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए बहुत बड़ी कुर्बानी दी है और मुसलमानों का एक बहुत बड़ा महाज कायम किया था। हर तबके के मुसलमान, खुसूसन उलमाए कराम ने यूँ समझिए कि सर में कफन बांध करके अंग्रेज़ों से जिहाद किया था और आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ी थी। और उनकी ये आज़ादी की लड़ाई और उनकी ये कुर्बानी, अजीम तरीन कुर्बानी मुल्क की आज़ादी के लिए कही जा सकती है। यहाँ तक कि आज़ादी की तारीख़ लिखी जाए तो बग़ैर जमीयत उलमा के उलमा ख़ास तौर से उनकी जो कुर्बानियाँ हैं, इस तज़किरे के बग़ैर हिंदुस्तान की जंग आज़ादी की तारीख़ नामुकम्मल होगी। तो इस सिलसिले में हमेशा से जमात काम करती आई है। आज़ादी के बाद जमीयत उलमा ने अपने आप को एक तरह से सियासत से अपने को दूर रखा और मजहबी हैसियत से तहजीबी विरासत को समझते हुए मुसलमानों के लिए इसने काम किया। लेकिन सियासत के तमाम हरकत और सकनात पर इनकी निगाह रही और आज़ादी के बाद जो तफक्कुरात थे लोगों के जहन में कि कैसा हिंदुस्तान होगा, इसमें जमीयत उलमा का बहुत बड़ा रोल है कि इसने जमहूरियत को हिंदुस्तान में लागू करने के लिए, जमहूरियत से आम मफहूम ये होता है ये किसी मज़हब की मुल्क नहीं होगा, यहाँ एक ख़ास ज़ुबान वालों का मुल्क नहीं होगा, बल्कि इस मुल्क में जितने भी मज़ाहिब के लोग हैं और जितनी ज़ुबानें बोली जाती हैं, जितनी तहजीब है, सकाफ़त है, विरासत है, रहन सहन का तरीक़ा है और अपने ख्यालों की आज़ादी है और बहुत सारी आज़ादियाँ और सुकून के साथ हर कोई अपनी ज़िंदगी गुजार सके, इस तरीक़े की जो आज़ादी हासिल होती है, इसी को सही मानों में जमहूरियत कहते हैं। तो इसके लिए जमीयत उलमा के उस वक्त के असलाफ ने वो अपना काम मुकम्मल किया और ख़ास तौर से कांग्रेस पार्टी जो सबसे बड़ी पार्टी थी और आज़ादी की रहनुमाई की थी, उसने जंग आज़ादी की, उनसे उन्होंने इस सिलसिले में काफ़ी राब्ता रखा और अपनी बात कहते रहे। और यहाँ तक कि अरबाब इक़्तिदार ने जो आज़ादी के गैर मुस्लिम हज़रात थे, सब इस बात में मुत्तफ़िक़ हुए कि आज़ादी के बाद हिंदुस्तान एक जमहूरी मुल्क हो। लेकिन आज़ादी के बाद आहिस्ता आहिस्ता सूरत हाल कुछ तब्दील होना शुरू हुई और आज के तनाज़ुर में ख़ास तौर से ये तब्दीली बहुत ही ख़तरनाक दहज पर पहुँच रही है और नफ़रत का एक बाज़ार गर्म कर दिया गया है इक़्तिदार के हुसूल के लिए। तो जमीयत उलमा ने अपनी जिम्मेदारी को महसूस करते हुए एक तरह से अपनी तमाम तवानाई और ताकत के साथ मुल्क को बचाने के लिए, इसलिए कि पढ़े लिखे किसी भी शख्स को ये बात समझ में आ सकती है कि हिंदुस्तान का मुस्तक़बिल ये जमहूरियत में है। यहाँ जो मुख्तलिफ़ किस्म के लोग बसते हैं, मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के, मुख्तलिफ़ ख़याल के, मुख्तलिफ़ ज़बानों के और तहजीबों के, ये सब मिल करके अगर हर कोई चाहे कि अपने अपने हिसाब से अलग हिंदुस्तान बना ले तो ये मुमकिन नहीं है। इसलिए हर कोई समझता है कि ऐसा मुल्क हो, जमहूरियत जो हमने बना लिया है और इसके तहत एक ताज़ीरात आईने हिंदुस्तान हमने बनाया, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया बनाया, जिसमें तमाम लोगों को मुकम्मल आज़ादी दी गई। लेकिन आज की सूरत हाल ये है कि अददी बरतरी की बुनियाद पर, यानी हिज़्ब इक़्तिदार, हिज़्ब इख्तिलाफ, जो ज़्यादा पार्टी, बड़ी पार्टी ज़्यादा जीतती है वो इक़्तिदार में आती है, उसका एक फार्मूला है, हिसाब है। तो वो मनमाने ढंग से जो काम आज कर रही है, चूँकि हिज़्ब इख्तिलाफ बहुत कमज़ोर हो गया है, एक नफ़रत की फ़िज़ा कायम कर दी गई है, जिससे जमहूरियत को ख़तरा पैदा हो गया है। और ख़ास तौर से मुसलमानों की एक बड़ी जमात, जो सबसे बड़ी अक़लियत या कह सकते हैं कि दूसरी बड़ी अक्सरियत है जो हिंदुस्तान की 25 से 30 करोड़, इससे भी ज़्यादा हो सकती है,
اس کے خلاف ایک ایسا نفرت کا ماحول قائم کر دیا گیا ہے، تو ظاہر ہے ہر ایک سمجھدار مسلمان ہی نہیں بلکہ غیر مسلم جو جمہوری ذہن کے آدمی ہیں ان کو اس بات کا احساس ہے۔ تو جمعیت علماء نے اسی جمہوریت کو بچانے کے لیے اور آئین کو بچانے کے لیے یہ بیڑا اٹھایا ہے اور یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ یہ ملک اکثریت کے بل پر نہیں چل سکتا ہے، ترقی نہیں کر سکتا ہے جب تک کہ اس ملک کی تمام اقلیتیں، خصوصاً سب سے بڑی اقلیت جو مسلمانوں کی ہے، اس کو اپنے حقوق نہ دیے جائیں، اس کو زندگی کے وہ سارے لوازمات، جو ساری ضروریات ہیں، جو سہولیات ہیں اور جو کچھ آئین نے ان کو دیا ہے، یہ اگر نہیں دیا جائے گا اس سے ملک آگے نہیں بڑھ سکتا ہے، ملک کمزور ہوگا۔ اگر کوئی ڈھنڈورا پیٹنا چاہے تو پیٹ لے، لیکن اس سے یقیناً ملک کمزور ہوگا۔ تو ہمیشہ سے مسلمانوں نے اپنے وطن عزیز سے محبت کیا ہے، ان سے تعلق رکھا ہے۔ جمعیت کے لوگ اور تمام مسلمان بلکہ ہندوستان کا ہر فرد اپنے زمین سے محبت رکھتا ہے، اس لیے جمعیت نے بھی یہ فیصلہ کیا، اسی محبت کی بنیاد پر یہ کھڑے ہوئے ہیں اور لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ نفرت کی فضا کو ختم کیا جائے، آئین کی بالادستی قائم کیا جائے، آئین میں جس کو جو حقوق دیے گئے ہیں وہ پوری طرح سے ان کو ادا کیا جائے اور اظہار آزادی کے نام پر کسی کے حقوق کو سب نہیں کیے جائے بلکہ سب کو یکساں موقع دیا جائے، اتحاد و محبت کی فضا قائم کی جائے۔ جس طرح سے مل جل کر کے مختلف مذاہب کے لوگ ہندوستان میں رہتے آئے ہیں، پورا کا پورا ان کو موقع دیا جائے، ایسی فضا قائم کیا جائے اور ایک دوسرے کا عزت و احترام کیا جائے، بڑوں کے ساتھ احترام، چھوٹوں پر شفقت کا معاملہ کیا جائے۔ تو اسی لیے انہوں نے یہ کنونشن بلایا، کہنے کو تو 11واں ہے لیکن میرے خیال سے اپنی نوعیت کا یہ پہلا کنونشن تھا جو بڑے پیمانے پر بہار میں ہوا اور الحمدللہ بہت بڑی تعداد میں لوگ آئے۔ ہم نے دیکھا کہ یہ جو شری کرشن میموریل ہال ہے کھچا کھچ بھرا ہوا تھا، بلکہ اس کے علاوہ باہر جو انتظام کیا گیا تھا اس میں بھی لوگ موجود تھے، سڑکوں پہ بھی لوگ موجود تھے۔ تو لوگوں نے محسوس کیا، دلوں کو چھو گئی ہے بات اور لوگوں نے محسوس کیا۔ اور ایسے بھی جمعیت علماء کے جو صدر ہیں وہ امیر المومنین بھی ہیں، تو اس بنیاد پر بھی لوگ آئے کہ اپنے امیر کی بات سننے کے لیے آئے اور الحمدللہ بڑی اچھی گفتگو کیا۔ انہی موضوعات کو تفصیل سے قدر ذکر فرمایا آپ نے اور محبت اور سمجھیے کہ یکانگت اور محبت، آپس کی بھائی چارگی کا پیغام آپ نے دیا، ہندو مسلم اتحاد کا پیغام دیا اور سمجھانے کی کوشش کی کہ جنگ آزادی کی تاریخ کو بھی لوگ پڑھیں سمجھیں۔ اس کی نگاہوں سے اوجھل ہو رہی ہے بلکہ اس سے پہلے کی تاریخوں کو بدلنے کی جو کوشش کی جا رہی ہے اس پر بھی لگام لگنا چاہیے اور صحیح تاریخ لوگوں کے سامنے آنی چاہیے۔ کسی چیز کو ڈھو کر کے کسی غلط بنیاد پر کوئی آگے بڑھے یہ ترقی کا ضامن نہیں بن سکتا ہے۔ ترقی تو حقیقت پسندی سے ہوتی ہے، سب کو ساتھ لے کے چلنے کی ہوتی ہے۔ یہی پیغام امیر المومنین اور جمعیت علماء کے صدر حضرت ارشد مدنی دامت برکاتہم نے دیا ہے اور بہت کامیاب پروگرام ہوا ہے۔ میں ان تمام لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں۔ اپنا نام بتا دیں۔ میں پروفیسر شمیم باروی، ریٹائرڈ باٹنی کا پروفیسر ہوں، سائنس کالج سے ریٹائر ہوا، لیکن